मोहतरम दोस्तों, तारीख़ इस्लाम में कुछ शख्सियात ऐसी भी गुजरी हैं जिन्होंने ना कोई सल्तनत कायम की, ना दुनियावी शोहरत हासिल की, मगर उनका मकाम अल्लाह ताला के नज़दीक ऐसा बुलंद था कि खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम से उनका जिक्र फरमाया करते थे। दोस्तों, आज की इस ईमान अफरोज़ वीडियो में हम जानेंगे कि हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह असल में कौन थे, वो कब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, और आखिर वो कौन सी वजह थी जिसके बायस शदीद ख्वाहिश के बावजूद भी वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत न कर सके। हम ये भी देखेंगे कि क्यों हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु जैसे अजीम सहाबी सालों तक उन्हें तलाश करते रहे, और साथ ही उन मशहूर वाक़यात की हकीकत भी जानेंगे जो हज़रत उवैस करनी की तरफ मंसूब किए जाते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको इस्लामी तारीख़, ईमान अफरोज़ वाक़यात और रूह को झंझोर देने वाली डॉक्यूमेंट्रीज़ पसंद हैं, तो अभी हमारे चैनल नूर साकिब वॉइस को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों, सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम की रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अपनी मिसाल आप थी, मगर एक ऐसी अजीम हस्ती भी गुजरी है जिनकी इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में डूबी हुई जिंदगी को देखकर खुद सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम भी हैरान रह जाते थे। ये वो शख्सियत थी जिसे दुनिया हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। आप रहमतुल्लाह अलैह का असल नाम उवैस बिन आमिर था और आपकी कुन्नियत अबू अमर बयान की जाती है। आप यमन के एक पहाड़ी इलाके कर्न के रहने वाले थे, जो एक छोटी और पुरसुकून बस्ती थी। रिवायतों में आता है कि यह इलाका सुलाला शहर और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मकाम के दरमियान वाक़े था। हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह अपनी सादा जिंदगी में बकरियां चराया करते थे और इंतहाई गुर्बत और सादगी के साथ जिंदगी गुजारते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह के घर में आपकी ज़ईफ़ और नाबीना वालिदा के सिवा कोई न था, जबकि वालिद का साया बचपन ही में उठ चुका था। यही वजह थी कि आप रहमतुल्लाह अलैह बावजूद शदीद ख्वाहिश के मदीने मुनव्वरा हाजिर होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत न कर सके, क्योंकि अपनी कमज़ोर वालिदा को तन्हा छोड़ना उनके लिए मुमकिन न था। मगर हैरत की बात यह है कि दीदार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महरूम रहने के बावजूद उनके दिल में मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी जागज़ें थी कि उनकी पूरी जिंदगी इसी इश्क में गुजर गई। आपका रंग सनोला, जिस्म दबला पतला, कद दरमियाना और कमर बारीक थी। घनी दाढ़ी, बिखरे हुए बाल और नीलगों आंखें उनकी शख्सियत को मुनफरिद बनाती थीं। आप हमेशा सादा और बोसीदा लिबास पहनते और दुनियावी नेमूद व नुमाइश से मुकम्मल बेनियाज रहते थे। जब कभी किसी आबादी या बाजार की तरफ आते तो लोग आपकी ज़ाहिरी हालत को देखकर मजाक उड़ाते, बच्चे आपको पागल समझते और बाज़ औक़ात पत्थर तक मारा करते थे। इसके बावजूद हज़रत उवैस करनी ने कभी किसी के हक़ में बद्दुआ के अल्फाज ज़बान पर न लाए। लोग उन्हें सताते, बच्चे पत्थर मारते, मगर आप रहमतुल्लाह अलैह सब्र और नरमी के साथ फरमाया करते थे, अगर तुम्हें पत्थर ही मारने हैं तो छोटे कंकर मारा करो, क्योंकि बड़े पत्थर लगने से जिस्म से खून निकल आता है, वुज़ू टूट जाता है और फिर मेरी नमाज में ताख़ीर हो जाती है। ये अल्फाज उनके सब्र, आजिज़ी और अल्लाह से ताल्लुक़ की गहराई को ज़ाहिर करते थे। आपकी पूरी जिंदगी सादगी की तस्वीर थी। लिबास के नाम पर सिर्फ एक मोटा सा कंबल होता जो ऊंट के बालों से तैयार किया गया था, और एक सादा पजामा। न आसाइश की ख्वाहिश, न दुनियावी ज़ेब व ज़ीनत का शौक। मोहतरम नाजरीन, हज़रत उवैस करनी अगरचे एक मुसलमान घराने में पैदा हुए थे, लेकिन यहां एक अहम सवाल पैदा होता है कि आखिर वो कौन सा लम्हा था जब उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को दिल से कबूल किया। इसकी दुरुस्त तारीख तो मालूम नहीं, मगर इतना ज़रूर कहा जाता है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत हक़ की खबरें अरब के मुख्तलिफ इलाक़ों से होती हुई यमन तक पहुंची, तो हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह के कानों ने भी पहली बार उस अजीम हस्ती का नाम सुना। फिर रफ्ता रफ्ता उनका दिल गवाही देने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। यही यकीन बाद में ऐसी बेमिसाल मोहब्बत में बदल गया जिसकी मिसाल तारीख़ में कम ही मिलती है। उनके दिल में इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शिद्दत से बस चुका था
کہ ہر لمحہ محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں گزرتا تھا۔ ایک روز شوق دیدار اس قدر بڑھا کہ حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی والدہ سے مدینہ منورہ جانے کی اجازت مانگی۔ والدہ نے اجازت تو دے دی، مگر ساتھ یہ بھی فرمایا، بیٹا زیادہ دیر نہ لگانا، جلد واپس آ جانا۔ ماں کی یہ بات سنتے ہی حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ نے چند ضروری چیزیں ساتھ لیں اور فوراً مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ عشق کا عالم یہ تھا کہ یہ طویل سفر ننگے پاؤں طے کیا۔ جب مدینہ منورہ پہنچے تو دل بے قرار تھا، نگاہیں محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ڈھونڈ رہی تھیں، مگر معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت حجرہ مبارک میں موجود نہیں۔ حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے دریافت کیا تو پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام سے باہر تشریف لے گئے ہیں۔ حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ نے نہایت ادب کے ساتھ عرض کیا، جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے آئیں تو میری طرف سے سلام عرض فرما دیجیے گا۔ پھر ماں کے حکم کو یاد کرتے ہوئے بغیر رکے واپس یمن کی طرف روانہ ہو گئے۔ کچھ دیر بعد جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر واپس تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ایک عجیب روحانی کیفیت محسوس فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا، یہاں کون آیا تھا؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک سادہ حال چرواہا آیا تھا۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام عرض کر کے واپس چلا گیا۔ یہ سنتے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ اویس قرنی کا نور تھا جو اس گھر میں اپنی خوشبو چھوڑ گیا ہے۔ ناظرین محترم، حضرت اویس قرنی کا مقام صرف تاریخ تک محدود نہیں، بلکہ احادیث مبارکہ میں بھی ان کا ذکر بڑی عظمت کے ساتھ ملتا ہے۔ کئی روایات میں ان کی عاجزی، عبادت اور اللہ تعالیٰ سے خاص تعلق کا تذکرہ موجود ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں کو بہت محبوب رکھتا ہے جو دنیا میں گمنام رہتے ہیں مگر اخلاص اور تقوی میں بلند مقام رکھتے ہیں۔ ان کے کپڑوں پر گرد ہوتی ہے، چہروں پر سادگی ہوتی ہے اور لوگ انہیں معمولی سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اگر وہ کسی مجلس میں جانے کی اجازت مانگیں تو شاید انہیں اہمیت نہ دی جائے، اور اگر وہ غائب ہوں تو کوئی انہیں تلاش نہ کرے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ایسے لوگ واقعی اللہ کے نزدیک اتنے بلند مقام رکھتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، اور اویس قرنی انہی خاص بندوں میں سے ایک ہیں۔ پھر صحابہ رضی اللہ عنہم نے ان کی علامات کے بارے میں پوچھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کا قد درمیانہ، رنگ سانولا اور جسم دبلا ہے۔ وہ قرآن کی تلاوت میں ڈوبے رہتے ہیں، بہت گریے کرتے ہیں اور دنیا میں انتہائی سادہ زندگی گزارتے ہیں۔ لوگوں کے درمیان ان کی کوئی شہرت نہیں، لیکن آسمانوں میں ان کا بڑا مقام ہے۔ اگر وہ اللہ کی قسم کھا لیں تو اللہ تعالیٰ ان کی بات پوری فرما دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ان کے جسم پر برس کا نشان تھا جو اللہ کے حکم سے ختم ہو گیا، صرف ایک معمولی سا نشان باقی رہ گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی سب سے بڑی صفت بیان کرتے ہوئے فرمایا، وہ اپنی والدہ کی بے مثال خدمت کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو ہدایت دیتے ہوئے فرمایا، اگر تمہاری ملاقات اویس قرنی سے ہو جائے تو ان سے اپنے لیے دعا کروانا۔ یہ وہ مقام تھا جہاں ایک تابعی کے لیے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ رضی اللہ عنہم کو دعا کروانے کی تلقین فرما رہے تھے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کئی سال تک حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ کو تلاش کرتے رہے، کیونکہ ان کے دل میں یہ خواہش تھی کہ اس عظیم انسان سے ملاقات کریں جس کی تعریف خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے تھے۔ مگر حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی اس قدر سادہ اور گمنامی میں گزری تھی کہ لوگوں کے پاس ان کے بارے میں زیادہ معلومات موجود نہ تھیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دل میں ان سے ملاقات کی ایسی تڑپ تھی
کہ اپنے دور خلافت میں جب بھی حج کا موقع آتا، آپ رضی اللہ عنہ یمن سے آنے والے ہر قافلے سے اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں دریافت کرتے۔ مقصد صرف یہ تھا کہ اس بندہ خدا کو تلاش کیا جائے جس کی عظمت خود رسول اکرام صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما چکے تھے۔ پھر ایک سال حج کے دنوں میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جبل ابو قیس پر کھڑے ہوئے اور بلند آواز میں فرمایا، اے یمن سے آنے والو، ذرا کھڑے ہو جاؤ۔ تمام یمنی حاجی کھڑے ہو گئے۔ پھر آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، صرف کرن والے باقی رہیں، باقی سب بیٹھ جائیں۔ چنانچہ مجمع کم ہو گیا۔ اس کے بعد فرمایا، قبیلہ مراد والے کھڑے رہیں، باقی بیٹھ جائیں۔ اب صرف ایک آدمی باقی رہ گیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس سے پوچھا، کیا تم اویس ہو یا اسے جانتے ہو؟ اس شخص نے حیرت سے جواب دیا، ہم نہیں جانتے کہ آپ کس اویس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں۔ البتہ میرا ایک بھائی ضرور ہے جس کا نام اویس ہے، لیکن وہ تو ایک غریب چرواہا ہے۔ اس کی کیا حیثیت کہ امیر المومنین اس کے بارے میں سوال کریں؟ لوگ تو اسے معمولی آدمی سمجھتے ہیں۔ یہ الفاظ سن کر حضرت عمر فاروق کا چہرہ بدل گیا۔ انہیں دکھ ہوا کہ جس شخص کی شان آسمانوں میں بلند ہے، زمین والے اسے پہچان ہی نہ سکے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس شخص سے پوچھا، وہ اس وقت کہاں ہے؟ اس نے جواب دیا، شاید وہ میدان عرفات میں ہمارے اونٹ چرا رہا ہوگا۔ یہ سنتے ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ فوراً عرفات کی سمت روانہ ہو گئے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو ایک عجیب منظر ان کے سامنے تھا۔ ایک درخت کے سائے تلے ایک درویش نما شخص نماز میں مشغول تھا، جبکہ چند اونٹ اس کے ارد گرد چر رہے تھے۔ اس کی ظاہری حالت انتہائی سادہ تھی، مگر عبادت میں ایسی خشوع و عاجزی تھی کہ دل گواہی دے رہا تھا کہ یہ کوئی عام انسان نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ اپنی سواریوں سے نیچے اترے اور خاموشی سے اس مرد مومن کے قریب پہنچ کر سلام کیا۔ حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ نے پہلے نماز مکمل کی، پھر نہایت سکون کے ساتھ سلام کا جواب دیا۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے بندے، تم کون ہو؟ حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ نے عاجزی سے فرمایا، میں اپنی قوم کا ایک معمولی مزدور اور چرواہا ہوں۔ دونوں جلیل القدر صحابہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہم تمہارا پیشہ نہیں پوچھ رہے، بلکہ یہ بتاؤ کہ تمہارا نام کیا ہے؟ حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ نے نہایت سادگی کے ساتھ جواب دیا، میرا نام اویس ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر فاروق کی نگاہیں گہری ہو گئیں۔ پھر آپ نے پوچھا، کیا کبھی تمہیں برس کی بیماری لاحق ہوئی تھی جو بعد میں ختم ہو گئی مگر 1 درہم کے برابر نشان باقی رہ گیا؟ حضرت اویس قرنی نے سر جھکا کر فرمایا، جی ہاں، ایسا ہی تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دوبارہ سوال کیا، اور کیا تمہاری والدہ حیات ہیں؟ انہوں نے ادب سے جواب دیا، الحمدللہ میری والدہ زندہ ہیں۔ اب حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ حیران ہو چکے تھے۔ انہوں نے عرض کیا، آپ لوگ آخر مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ تب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے وہ عظیم بشارت سنائی جو انہوں نے براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تھا کہ یمن سے ایک شخص آئے گا جس کا نام اویس بن عامر ہوگا۔ اس کا تعلق قبیلہ مراد کی شاخ قرن سے ہوگا۔ اسے برس کی بیماری تھی، مگر اللہ تعالیٰ اسے شفا دے دے گا، صرف ایک نشان باقی رہ جائے گا۔ وہ اپنی والدہ کی بے مثال خدمت کرنے والا ہوگا، اور اگر وہ اللہ کے نام پر قسم کھا لے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم کو سچا فرما دے گا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر تم اجازت دو تو اپنا کندھا دکھاؤ تاکہ ہم اس نشانی کو دیکھ لیں جس کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ یہ سنتے ہی حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ نے خاموشی سے اپنی چادر ایک طرف کی۔ جیسے ہی کندھے کے نیچے وہ سفید نشان نظر آیا
हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की आंखें भर आईं। दोनों बेख्तियार आगे बढ़े। हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह को गले लगाया, उनकी पेशानी को बोसा दिया और फरमाया, हम गवाही देते हैं कि तुम ही वो उवैस करनी हो जिनका जिक्र हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। अल्लाह तुम पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाए, हमारे लिए दुआ करो। ये सुनकर हज़रत उवैस करनी की आजजी और भी बढ़ गई। उन्होंने निहायत नर्म लहजे में फरमाया, मैं सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि हर मुसलमान मर्द और औरत के लिए अल्लाह से मग़फ़िरत मांगता हूं। फिर कुछ तवक्कुफ के बाद अर्ज किया, अल्लाह ताला ने आज आप लोगों पर मेरा हाल जाहिर फरमा दिया, मगर मैं अभी तक ये नहीं जानता कि आप कौन हैं। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ये अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु हैं और मैं अली बिन अबी तालिब हूं। ये नाम सुनते ही हज़रत उवैस करनी पर लर्ज़ा तारी हो गया। वो फौरन अदब से खड़े हो गए, उनकी आंखों में अकीदत उतर आई और निहायत आजजी के साथ अर्ज किया, अल्लाह आप दोनों अजीम हस्तियों पर अपनी बेशुमार रहमतें नाजिल फरमाए। हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह ने निहायत अदब से अर्ज किया, ए अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आप पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाए और आपको बेहतरीन बदला अता करे। ये सुनकर हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दिल में उनके लिए मोहब्बत और भी बढ़ गई। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, तुम यहीं ठहरो, मैं अभी मक्का से तुम्हारे लिए कुछ कपड़े और ज़रूरी सामान खरीद कर लाता हूं। मगर हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह ने फौरन निहायत आजिज़ी से अर्ज किया, अमीरुल मोमिनीन, मेरे लिए तकल्लुफ न कीजिए, शायद आज के बाद हमारी दोबारा मुलाकात ना हो। मैं उन कपड़ों और माल का क्या करूंगा? आप देख रहे हैं कि मेरे पास सिर्फ 2 ऊन की चादरें हैं और यही मेरे लिए काफ़ी हैं। मेरे पास जूते भी मौजूद हैं और मेरी कौम ऊँटों की निगरानी के बदले चंद दिरहम दे देती है, जिनसे मेरी ज़रूरत पूरी हो जाती है। फिर उन्होंने एक ऐसी बात कही जिसने हज़रत उमर के दिल को हिला कर रख दिया। हज़रत उवैस करनी ने फरमाया, ए अमीरुल मोमिनीन, हमारे सामने एक बहुत सख्त घाटी है जिसे वही लोग पार कर सकेंगे जो दुनिया के बोझ से हल्के होंगे। इसलिए कोशिश कीजिए कि अपने ऊपर दुनिया का वजन कम रखें। ये जुमले सुनते ही हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु पर गिरिए तारी हो गया। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपना असा ज़मीन पर मारा और फरमाया, ए उमर, काश तेरी माँ ने तुझे पैदा ही न किया होता। फिर बेख्तियार बोल उठे, क्या कोई ऐसा है जो ये खिलाफत अपनी तमाम जिम्मेदारियों और हिसाब के साथ मुझसे ले ले? इस पर हज़रत उवैस करनी ने निहायत हिकमत के साथ फरमाया, जो शख्स अल्लाह से हकीकी खौफ रखता है वो इख्तदार और हुकूमत से दूर भागता है। फिर कुछ लम्हों बाद फरमाया, अब जुदाई का वक्त आ गया है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा, अब तुम कहाँ जाने का इरादा रखते हो? हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, मैं कूफा की तरफ जाना चाहता हूं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, अगर तुम चाहो तो मैं कूफा के गवर्नर के नाम खत लिख दूं ताकि वो तुम्हारी खिदमत करे और तुम्हें आराम पहुंचाए। मगर हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्कुरा कर फरमाया, मुझे लोगों में गुमनाम रहना ज्यादा पसंद है। फिर अदब से अर्ज किया, आप एक रास्ते से तशरीफ ले जाएं और मैं दूसरे रास्ते से चला जाता हूं। इसके बाद दोनों रास्ते जुदा हो गए। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु मक्का मुकर्रमा वापस रवाना हो गए, जबकि हज़रत उवैस करनी अपने ऊँटों के साथ दूसरी सिमत निकल गए। कुछ अरसे बाद उन्होंने दुनियावी मशागल भी तर्क कर दिए और अपनी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर इबादत, ज़िक्र और अल्लाह ताला की याद में गुजारने लगे, यहाँ तक कि अपने रब्बे हकीकी से जा मिले। अल्लाह ताला उन पर अपनी बेशुमार रहमतें नाजिल फरमाए। रिवायतों में आता है कि अगले साल हज के मौके पर उनके कबीले का एक सरदार हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फ़ौरन हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में दरियाफ्त किया। उस शख्स ने जवाब दिया, मैं उन्हें इंतहाई सादा और तंगदस्ती की हालत में छोड़कर आया हूं। यह सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसे वो तमाम फ़ज़ाइल सुनाए
جو रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में इरशाद फरमाए थे। जब वो शख्स वापस अपने इलाके पहुंचा तो सीधा हज़रत उवैस करनी की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज किया, मेरे लिए दुआ और इस्तग़फ़ार फरमा दीजिए। हज़रत उवैस करनी ने आजिज़ी से फरमाया, तुम तो अभी एक मुबारक सफ़र यानी हज से वापस आए हो, तुम मेरे लिए दुआ करो। उस शख्स ने दोबारा निहायत आजिज़ी से अर्ज किया, नहीं, आप ही मेरे लिए दुआ फरमाइए। हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बार फिर उसी इनकिसारी के साथ जवाब दिया। फिर अचानक दरियाफ्त फरमाया, क्या तुम्हारी मुलाकात अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से हुई थी? उसने अर्ज किया, जी हां, मेरी उनसे मुलाकात हुई थी। ये सुनते ही हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह खामोश हो गए। फिर उन्होंने उस शख्स के लिए दुआए मग़फ़िरत फरमाई। इस वाक़े के बाद हज़रत उवैस करनी का जिक्र लोगों की ज़बानों पर आने लगा। लोग उनकी तलाश में रहने लगे, मगर वो शोहरत और मारूफ होने से हमेशा दूर भागते थे। जब उन्हें महसूस हुआ कि अब लोग उन्हें पहचानने लगे हैं, तो खामोशी से अपना इलाका छोड़ दिया और किसी दौर वीराने की तरफ चले गए, ताकि उनकी इबादत, इखलास और गुमनामी बाकी रहे। नाज़रीन मोहतरम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल मुबारक के बाद हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह के दिल में मदीना मुनव्वरा और रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का शौक़ शिद्दत इख्तियार कर गया। चुनाचे वो मदीना हाजिर हुए। वहां बाज़ सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने उनसे दरियाफ्त किया, जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मौजूद थे तो आप उस वक्त क्यों ना आ सके? हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह ने निहायत अदब और दर्द के साथ जवाब दिया, मेरी वालिदा बीमार रहती थी और मुझे अपने पास से कहीं जाने की इजाज़त नहीं देती थी। बाज़ सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम ने फरमाया, हमने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में अपने वालिदैन तक कुर्बान कर दिए थे, फिर आप क्यों ना आ सके? ये अल्फाज सुनकर हज़रत उवैस करनी की आंखें भर आईं। उन्होंने निहायत रिक्कत आमेज़ लहजे में फरमाया, आप खुश नसीब हैं कि आपको हुजूर की सोहबत नसीब हुई। जरा मुझे उनके औसाफ और हुलिये मुबारक के बारे में बताइए। चुनाचे सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर, अखलाक, आदात और बाज़ मोजज़ात का जिक्र शुरू किया, मगर हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह खामोशी से सुनते रहे। फिर आहिस्ता से बोले, मेरी मुराद सिर्फ ज़ाहिरी शक्ल सूरत से नहीं, मैं तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बातिनी जमाल, रूहानी नूर और उस हकीकत को सुनना चाहता हूं जो दिलों को जिंदा कर देती है। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने फरमाया, हमने तो अपनी समझ के मुताबिक सब कुछ बयान कर दिया, अगर आप कुछ और जानते हैं तो आप ही बयान कीजिए। ये सुनकर हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह पर इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीब कैफियत तारी हो गई। उनकी ज़बान से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ, आदात, अखलाक और रूहानी जमाल का ऐसा बयान जारी हुआ कि महफिल पर सुकूत छा गया। उनके अल्फाज दिलों में उतरते जा रहे थे और सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम पर वजद और गिरिए की कैफियत तारी होने लगी। जब वो कैफियत कुछ कम हुई तो सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम की आंखों में मोहब्बत और हैरत दोनों जमा थीं। वो बेइख्तियार आगे बढ़े और अकीदत से हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ चूमने लगे। दोस्तों, आखिर में एक मशहूर रिवायत बयान की जाती है कि क़यामत के दिन जब लोग जन्नत की तरफ दौड़ रहे होंगे तो हज़रत उवैस करनी भी उनमें शामिल होंगे। इसी दौरान अल्लाह ताला का हुक्म होगा, सबको जाने दो मगर उवैस को रोक लो। हज़रत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह घबरा कर अर्ज करेंगे, ए मेरे रब, मुझे क्यों रोक लिया गया? तब इरशाद होगा, पीछे देखो। जब वो पलट कर देखेंगे तो उनके पीछे बेशुमार गुनाहगार लोग खड़े होंगे। फिर अल्लाह ताला फरमाएगा, ए उवैस, तेरी एक अदा, तेरी इखलास भरी जिंदगी और तेरे इश्क ने मुझे इस कदर राजी कर दिया है कि आज जिसके लिए सिफारिश करोगे उसे बख्श दिया जाएगा। दोस्तों, इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो रोशनी है जो इंसान के बातिन को जिंदा कर देती है। ये वो मोहब्बत है जिसके सामने दुनिया की हर चमक मांद पड़ जाती है।
حضرت اویس کرنی رحمت اللہ علیہ کی زندگی ہمیں یہی سبق دیتی ہے کہ سچا عشق شہرت میں نہیں بلکہ اخلاص، خدمت، عاجزی اور اطاعت میں پوشیدہ ہوتا ہے۔ دوستو، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شمع قیامت تک روشن رہے گی۔ ہر زمانے میں ایسے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے جو عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی زندگیاں گزار دیں گے اور اپنی عقیدت کو عمل، اخلاص اور وفاداری کے ذریعے ثابت کریں گے۔ ناظرین محترم، حضرت اویس کرنی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں ایک مشہور واقعہ عوام میں بہت زیادہ بیان کیا جاتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ان سے ملاقات کی تو ان کے دانت موجود نہیں تھے۔ وجہ پوچھی گئی تو بتایا گیا کہ جب انہیں یہ خبر ملی کہ غزوہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے ہیں تو غم رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں انہوں نے اپنے تمام دانت توڑ ڈالے۔ بعض روایتوں میں یہاں تک بیان کیا جاتا ہے کہ پھر ان کے لیے جنت سے کیلے نازل کیے گئے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس قسم کی روایات مستند تاریخی کتابوں اور صحیح احادیث سے ثابت نہیں ہوتی۔ معتبر اہل علم نے بھی ان واقعات کی مضبوط سند بیان نہیں کی۔ اسی طرح حضرت اویس قرنی کی طرف کئی اور قصے اور حکایات بھی منسوب کر دی گئی ہیں جن کی کوئی قابل اعتماد اصل موجود نہیں۔ دوستو، آج کے دور میں محبت ایک لفظ بن کر رہ گئی ہے۔ لوگ دعوے تو بہت کرتے ہیں مگر قربانی کم دیتے ہیں۔ ہر انسان کہتا ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، لیکن ذرا اپنے دل سے پوچھئے، کیا واقعی ہمارے اندر وہ طلب موجود ہے جو حضرت اویس قرنی رحمت اللہ علیہ کے دل میں تھی؟ وہ اویس رحمت اللہ علیہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں، نہ کبھی مدینہ کی گلیوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلے، نہ مسجد نبوی میں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے قرآن سنا، مگر اس کے باوجود ان کا دل عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس طرح ڈوبا ہوا تھا کہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ رضی اللہ عنہم سے ان کا ذکر فرمایا کرتے تھے۔ ذرا سوچئے، یہ کتنی بڑی بات ہے۔ ایک طرف وہ صحابہ رضی اللہ عنہم تھے جنہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہوئی، اور دوسری طرف ایک گمنام چرواہا جو یمن کے پہاڑوں میں رہتا تھا، جس کے کپڑے بوسیدہ تھے، جسے لوگ پاگل سمجھتے تھے، بچے پتھر مارتے تھے، مگر آسمانوں میں اس کا مقام اتنا بلند تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہاری ملاقات اویس سے ہو جائے تو اس سے دعا کروانا۔ دوستو، یہاں ایک بہت بڑا سبق چھپا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اصل مقام دولت، شہرت، خوبصورتی یا لوگوں کی تعریف سے نہیں ملتا، اصل مقام اخلاص سے ملتا ہے۔ حضرت اویس قرنی کے پاس نہ کوئی محل تھا، نہ کوئی لشکر، نہ دنیاوی طاقت، مگر ان کے پاس ایک چیز تھی، اور وہ تھی سچا دل۔ ایسا دل جو ہر وقت اللہ کو یاد کرتا تھا، ایسا دل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں دھڑکتا تھا، ایسا دل جو اپنی بوڑھی ماں کی خدمت کو عبادت سمجھتا تھا۔ اور افسوس، آج ہم میں سے بہت سے لوگ عبادت تو کرنا چاہتے ہیں لیکن والدین کی خدمت سے بھاگتے ہیں۔ ہم نیتیں سن لیتے ہیں، درود پڑھ لیتے ہیں، اسلامی پوسٹیں شیئر کر دیتے ہیں، مگر جب سنت پر عمل کرنے کا وقت آتا ہے تو ہماری خواہشات درمیان میں آ جاتی ہیں۔ حضرت اویس قرنی رحمت اللہ علیہ ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ عشق صرف جذبات کا نام نہیں، عشق اطاعت کا نام ہے، عشق صبر کا نام ہے، عشق عاجزی کا نام ہے، اور عشق وہ ہے جو انسان کو گمنامی میں بھی اللہ کے قریب کر دے۔ دوستو، ذرا تصور کیجئے، وہ لمحہ کیسا ہوگا جب قیامت کے دن لوگ میدان حشر میں کھڑے ہوں گے۔ ہر انسان اپنی نجات کی فکر میں ہوگا، اور اس دن ایک گمنام انسان جسے دنیا نے کبھی اہمیت نہیں دی، اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایسا مقام رکھتا ہوگا کہ اس کی سفارش قبول کی جائے گی۔ یہی تو اصل کامیابی ہے کہ زمین والے تمہیں نہ پہچانے لیکن آسمان تمہارے نام سے واقف ہو۔
اس لیے دوستو، اگر واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں تو صرف دعوے نہ کریں، اپنے اخلاق بدلیں، اپنے دل صاف کریں، والدین کی خدمت کریں، نمازوں کی حفاظت کریں اور اپنی زندگی کو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق بنانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہمیں حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ جیسا اخلاص، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی محبت اور والدین کی خدمت کا جذبہ عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔